घर के काम कभी खत्म नहीं होते। कपड़े धोने हो, बर्तन साफ करने हो या सफाई करनी हो। अगर ऐसे में लाइट ही चली जाए तो अक्सर लोग घबरा जाते हैं, लेकिन एक स्मार्ट हाउसवाइफ घबराती नहीं। वो फौरन अपने तरीके बदल लेती है। वो जानती है कि हालात चाहे जैसे भी हों, घर को रुकने नहीं देना। वो लाइट को बहाना नहीं बनाती, बल्कि कि अपने रोजमर्रा के कामों को इस तरह मैनेज करती है कि हर चीज वक्त पर और तरतीब के साथ मुकम्मल हो जाए। यही वो सलाहियत है जो एक आम हाउसवाइफ को स्मार्ट हाउसवाइफ बनाती है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आपकी मोहब्बतों और दुआओं की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। आज मैं बात करने वाली हूँ एक ऐसे मौजू पर जो तकरीबन हर घर में रोजाना का मसला है, और वो है बिजली का चले जाना। खास तौर पर जब आपने पूरे घर के काम करने हो, मशीन लगानी हो, सफाइयाँ करनी हो, बर्तन धोने हो और बच्चे भी घर पर हो, खाना बनाना हो, पूरी लिस्ट तैयार हो और इसी वक्त लाइट चली जाए। लेकिन एक स्मार्ट हाउसवाइफ कभी भी नहीं घबराती। उसके पास हमेशा एक तरीका, एक प्लान, एक तरतीब होती है कि लाइट हो या ना हो, घर के काम रुकने नहीं, बस थोड़े तरीके बदल जाते हैं। एक स्मार्ट हाउसवाइफ के सबसे पहली खूबी ये होती है कि वो घबराहट में वक्त ज़ाया नहीं करती। जैसे ही लाइट जाती है वो फौरन फैसला करती है कि किस काम को रोक देना है, किसको जारी रखना है और किसको इस दौरान मुकम्मल करना है। वो ये नहीं सोचती कि अब क्या होगा, बल्कि कि वो ये देखती है कि अब क्या क्या किया जा सकता है। मिसाल के तौर पर अगर कपड़े धोने थे और मशीन नहीं चल सकती तो वो कपड़े पहले ही अलग कर लेती है। जो सबसे ज्यादा गंदे कपड़े होते हैं वो अलग, सफेद अलग, रंगीन अलग, सारे जो कपड़े अलग अलग करके रख लेती है, ताकि जब ही लाइट आए बस वो मशीन ऑन करे और कपड़े डाल दे, कोई वक्त ज़ाया ना हो। इसी दौरान वो सोचती है कि कौन से काम ऐसे हैं जो बिजली के बगैर बआसानी हो सकते हैं। फिर वो बर्तनों की तरफ आती है, क्योंकि बर्तनों के लिए बिजली की जरूरत नहीं। बर्तन धोने से किचन फौरन हल्का हो जाता है। जब किचन साफ हो तो आधा घर वैसे ही साफ लगने लगता है। स्मार्ट वाइफ ये जानती है कि घर के बड़े कामों को छोटे छोटे हिस्सों में तकसीम करने से हर काम आसान हो जाता है। वो पहले सिंक खाली करती है, फिर काउंटर साफ करती है, फिर चूल्हा पोंछती है, ताकि बाद में जब लाइट आ जाए और अगर उसे खाना पकाना हो तो किचन पहले ही साफ सुथरा हो और उसे कोई मुश्किल ना हो। इस तरह वो घर की सफाई वाले काम बिजली के बगैर ही कर लेती है, जैसे झाड़ू लगाना, चीजें तरतीब से रखना, कपड़े फोल्ड करना, किसी कमरे की थोड़ी बहुत सेटिंग बदलनी हो तो वो भी हो जाती है। वो ये भी जानती है कि कुछ काम ऐसे हैं जो लाइट चले जाने पर ज्यादा बेहतर हो जाते हैं। मसलन कपड़ों को तरतीब देना, जूते सेट करना, बिस्तर साफ करना, अलमारियां थोड़ी बहुत दुरुस्त करना, क्योंकि ऐसे कामों में कोई मशीन या बिजली वाला सामान नहीं लगता। एक स्मार्ट हाउसवाइफ का सबसे बड़ा राज ये है कि वो वक्त को जाया नहीं होने देती। वो ये नहीं सोचती कि लाइट आ जाए तो काम शुरू करूंगी। वो कहती है कि जो हो सकता है अभी करूं। यही चीज बाद में उसके लिए आसानी बन जाती है। जब लाइट आती है तो उसके पास सिर्फ एक दो काम रह जाते हैं जिनके लिए बिजली चाहिए होती है, जैसे मशीन चलाना या इस्त्री करना। बाकी सब वो पहले ही कर चुकी होती है। एक और खास बात यह कि स्मार्ट वाइफ अपने घर में हमेशा एक तरतीब रखती है। जब घर तरतीब में हो तो लाइट जाने से इतना फर्क नहीं पड़ता। चीजें अपनी जगह हो तो काम आसान हो जाते हैं, बल्कि कि बच्चों की चीजें, टॉवल्स, कपड़े, स्कूल बैग सब पहले से सेट हो तो लाइट हो या ना हो काम तेजी से होते हैं। आपने अक्सर देखा होगा कि कुछ खवातीन लाइट जाते ही रुक जाती हैं। वो कहती हैं अब तो कुछ नहीं हो सकता, मगर एक समझदार औरत कहती है अच्छा लाइट गई है तो चलो वो सब काम कर लूं जो मेरे करने वाले थे, जैसे बेड सेट करना, फर्श पूंछना, कपड़े फोल्ड करना, बच्चों का होमवर्क देखना, चीजें अपनी जगह रखना। दरअसल एक स्मार्ट हाउसवाइफ सोचने से पहले करने वाली होती है। वो बिजली का इंतजार नहीं करती,
وہ انتظار کو کام میں بدل دیتی ہے۔ لائٹ جانے کے دوران وہ اپنی انرجی بھی صحیح استعمال کرتی ہے۔ مثال کے طور پر بہت زیادہ جسمانی کام پہلے کر لیتی ہے اور باقی ہلکے کام بعد میں رکھتی ہے، جیسے کپڑے الگ کرنا یا الماری سیٹ کرنا۔ یہ بیٹھ کر بھی ہو جاتے ہیں اور پانی کا بھی خیال رکھتی ہے۔ اگر پانی کم ہے اور جو موٹر ہے وہ بجلی سے چلتی ہے تو وہ فوراً پانی ذخیرہ کر لیتی ہے تاکہ بعد میں مشکل نہ ہو۔ سمارٹ وائف یہ بھی نہیں کرتی کہ لائٹ آنے تک موبائل استعمال کرتی رہے اور وقت ضائع کرے۔ وہ ایک لمحے کو بھی فضول نہیں جانے دیتی۔ وہ جانتی ہے کہ اگر اس نے لائٹ آنے سے پہلے 10 کام کر لیے تو اسے بعد میں آرام کا وقت بھی مل جائے گا۔ ایک اور بڑی خوبی یہ ہے کہ وہ اپنے کاموں کو پلان کرتی ہے۔ سمارٹ وائف کے پاس ہمیشہ ایک ذہنی شیڈول ہوتا ہے کہ کون سا کام صبح کرنا ہے، کون سا دوپہر، کون سا شام۔ اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اگر لائٹ چلی بھی جائے تو کاموں کا بوجھ نہیں بنتا۔ کام اس کے لیے بوجھ نہیں بنتے کیونکہ وہ روز تھوڑا تھوڑا کرتی رہتی ہے۔ سب سے بڑی بات، وہ مثبت سوچ رکھتی ہے۔ وہ خود کو یہ نہیں کہتی او خدا سارا نظام خراب ہو گیا، بلکہ کہ وہ کہتی ہے چلو یہ بھی ٹھیک ہے، اس ٹائم میں وہ کام کر لوں۔ وہ بجلی کے بغیر بھی ممکن ہے۔ یہی مثبت اسے سمارٹ بناتی ہے، یہی چیز اسے پاورفل بناتی ہے۔ ایسی عورت کے سامنے لائٹ جانا بھی بے بس ہو جاتا ہے کیونکہ وہ لائٹ کے جانے کو بہانہ نہیں بناتی، وہ اسے موقع بنا لیتی ہے۔ آخر میں ایک سمارٹ وائف کی پوری شخصیت اس بات پر ہوتی ہے کہ وہ گھر کو چلانے والی طاقت ہے۔ لائٹ چلی جائے یا کوئی بھی مسئلہ آ جائے، گھر اس کی وجہ سے چلتا ہے۔ وہ اپنے ہنر، اپنی ترتیب، اپنی مینجمنٹ سے ہر چیز کو آسان بنا دیتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ ہر کام وقت پر کرتی ہے، سمجھداری سے کرتی ہے، بغیر کسی ٹینشن کے کرتی ہے۔ لائٹ آئے یا نہ آئے لیکن اس کے کام کبھی نہیں رکتے۔ گھر کے کام ٹھہرتے نہیں، چلتے ہی رہتے ہیں۔ وہ ایک سمارٹ وائف ہمیشہ چلتی رہتی ہے، ہمت کے ساتھ، اعتماد کے ساتھ اور مسکراہٹ کے ساتھ۔ میرے ساتھ بھی کچھ صبح ایسا ہی ہوا تھا۔ میں نے بھی یہ سب کام کرنے تھے اور لائٹ چلی گئی اور میں نے بھی اپنے کاموں کو ایسے ترتیب دیا کہ پہلے صفائی کر لی، پھر میں نے برتن واش کر لیے، پھر بچوں کو ناشتہ بھی دے دیا۔ جو بھی کام لائٹ کے بغیر ممکن تھے نا وہ میں نے کر لیے، اور جو لائٹ آئی تو میں نے مشین آن کر لی۔ اچھا جی، تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک لازمی کر دینا، چینل پر نہیں ہو تو سبسکرائب کر لو اور کمنٹ میں ضرور بتانا کہ لائٹ جانے پر آپ کیا کرتی ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔